अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम इल्म दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। आज एक हम नए सिलसिले का आगाज़ करने लगे हैं जी व्हाट्सअप मार्केटिंग कोर्स के बारे में। व्हाट्सअप मार्केटिंग बेसिक तौर पर क्या है और इसके अंदर मॉडल होंगे और इसके अंदर किन तरह से हम अर्निंग कर सकते हैं और अपने ऑनलाइन अर्निंग का हम आगाज़ कर सकते हैं। तो ये तमाम के तमाम चीज़ें आपके साथ इस कोर्स के अंदर शेयर की जाएँगी। बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं जी वीडियो की तरफ। सबसे पहले जी हम इसके यूज़र को हम ज़रा काउंट कर लेते हैं। इसके इस वक़्त अगर ज़रा हम गूगल पर चेक करते हैं जी व्हाट्सअप यूज़र इन वर्ल्ड। तो व्हाट्सअप यूज़र इन वर्ल्ड के अंदर आप देखिएगा कि यहाँ पर 2.5 बिलियन के करीब जो इसके यानी कि 2022 के अंदर जो यहाँ पर जो रिपोर्ट शाये हो रही है वो 2.5 बिलियन के करीब जो इसके यूज़र हैं। और हम ज़रा यहाँ पर चेक करते हैं व्हाट्सअप यूज़र इन पाकिस्तान 2023 के अंदर। तो इस वक्त 2023 के अंदर यहाँ पर जो इसके यूज़र हैं जनाब वो यहाँ पर आपके सामने नज़र आ रहे हैं 52 तकरीबन मिलियन के करीब, यानी कि 5 करोड़ से भी ज़ायद जो इस वक्त जो इसके यूज़र वो व्हाट्सअप के अंदर पाकिस्तान के तौर पर इसको इंस्टॉल किया हुआ है, उसको यूज़ कर रहे हैं। इसकी एक अहम तरीन जो इसकी वजह वो यही है कि बदलते वक्त के साथ हमारे जो टेक्स्ट मैसेजेस थे, जो आम हमारे रूटीन की जो कॉल्स वगैरह थी, एक तो उनके ऊपर हमारी कॉस्ट ज़्यादा आती थी और दूसरा यहाँ पर जो फ़ीचर हमें सारे कॉल करने के लिए, मैसेजेस करने के लिए, वीडियो करने के लिए और तमाम जितनी चीज़ें वो आप अच्छी तरह उनसे वाकिफ़ हैं, वो तमाम के तमाम जितनी सहूलियात थी, वो तमाम के तमाम ऑफ़र हमें सारी की सारी व्हाट्सएप पर मिल रही हैं। इसके अलावा जो अगर स्टूडेंट लाइफ़ के अंदर या बिज़नेस लाइफ़ के अंदर भी आप अपनी तमाम तर जो डाटा है वो एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए जो सबसे ज़्यादा जिस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं वो मोस्ट पॉपुलर वो सिर्फ व्हाट्सएप है। और इसके अलावा भी अगर हम यहाँ पर चेक करते हैं, यहाँ पर देखिएगा कि आप अगर थोड़ा-सा पॉपुलर जो एंड्रॉयड जो ऐप है उनके अंदर सबसे पहले नंबर पर व्हाट्सएप नज़र आ रही है। यानी इस बात से ये आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि व्हाट्सएप को आप नज़रअंदाज़ नहीं कर सकते। ये एक अहम तरीन एक टूल है जिसके ज़रिए आप ऑनलाइन अर्निंग का स्टार्ट किस तरह से लेंगे, ये बाकी तमाम चीज़ें आपके साथ इस कोर्स में शेयर की जाएँगी। और इसके अलावा ज़रा हम यहाँ पर देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो टॉप रैंकिंग के अंदर जो जितनी एप्लीकेशन है वो कौन-सी हैं। उनमें सबसे पहले ये तमाशा है, क्योंकि आजकल रिसेंट क्योंकि अभी फ़िलहाल ये वर्ल्ड कप चल रहा है, वर्ल्ड कप जारी है, तो व्हाट्सएप ये वर्ल्ड कप जारी होने के फ़िलहाल ख़त्म होने के बाद यहाँ पर देखिएगा व्हाट्सएप बिज़नेस यहाँ पर ये तकरीबन सेकंड नंबर पर है, लेकिन यहाँ पर वर्ल्ड कप ख़त्म होने के बाद ये फिर दोबारा से फर्स्ट नंबर पर आपको नज़र आएगी। तो इस बात से आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि व्हाट्सएप की कितनी ज़्यादा इसकी ऑडियंस है और कितने ज़्यादा इसके रीसेंट यानी कि जिसके करंट जो यूज़र हैं वो बहुत ज़्यादा मिलियन के अंदर बल्कि बहुत ज़्यादा बिलियन के अंदर पहुँच चुके हैं। तो बदलते वक़्त के साथ जो इसके यूज़र हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे। तो अभी हम बात करने लगे जी इस कोर्स के बारे में। इस कोर्स में सबसे पहले जिन तमाम चीज़ों को आपके साथ मैं डिस्कस करने लगा हूँ, तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये व्हाट्सएप मार्केटिंग का जो कोर्स है ये अभी तक यूट्यूब पर किसी ने भी प्रॉपर तौर पर अगर आप थोड़ा-सा सर्च करेंगे तो आम तौर पर इस एप्लीकेशन के बारे में बताया हुआ कि इसके तमाम टूल को यूज़ इस तरह से यूज़ कर लें। लेकिन प्रॉपर तौर पर किसी एक अभी पर्सन ने भी आपको यहाँ पर मुकम्मल गाइडलाइन के अंदर कोई कोर्स अभी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो अगर आप पहली दफ़ा इस चैनल पर तशरीफ़ लेकर आए हैं तो हमारे इस चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो आने वाले फ्यूचर के अंदर भी आपकी नई अपडेट हैं, नए कोर्सेज़ हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर मिलते रहें। अभी फ़िलहाल हमें बात करने लगेंगे इसका इंट्रोडक्शन के बारे में। तो व्हाट्सएप मार्केटिंग का जो कोर्स है इसको हमने तकरीबन 5 मॉड्यूल के अंदर हमने इसको तकरीबन डिज़ाइन किया है और सबसे अहम चीज़ ये कि ये बिल्कुल फ्री है। सिर्फ़ हमें आपकी यानी इसके अंदर आपका मेहनत यानी आपका इसके अंदर कितनी स्ट्रगल कर सकते हैं और आपका जो जज़्बा है वो हमारे लिए एसेट के तौर पर काम करेगा। इसमें सबसे पहले इंट्रोडक्शन है कि व्हाट्सएप मार्केटिंग क्या है, व्हाट इज़ व्हाट्सएप मार्केटिंग, उसके बाद ये व्हाई यूज़ व्हाट्सएप फॉर बिज़नेस, के व्हाट्सएप बिज़नेस को किस तरह से यूज़ करते हैं, इसके अलावा बेनिफिट व्हाट्सएप मार्केटिंग है, इसके क्या बेनिफिट हैं। तो याद रखिएगा कि आज से पहले जिस तरह आज से चंद तकरीबन साल कबल जिस तरह प्रॉपर तौर पर ईमेल मार्केटिंग को हमने सीखा है, पढ़ा है, जाना है, उसके अलावा दोबारा फिर फेसबुक मार्केटिंग का ज़माना आया, फिर यूट्यूब का मार्केटिंग का ज़माना आया, गूगल का ज़माना आया, तो उन तमाम चीज़ों को हम यानी वन बाय वन उनको हम चलते आए हैं। लेकिन आइंदा चंद माह के बाद या 1-2 साल के बाद आप चीज़ों को आपको बेसिक तौर पर बहुत सारे कोर्सेज़ भी गूगल या यूट्यूब पर दस्तयाब होंगे और प्रॉपर तौर पर इसको एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ा भी जाएगा, समझा भी जाएगा और इसके ऊपर काम भी किया जाएगा। अभी फ़िलहाल ये कुछ चीज़ें एडवांस हैं, तो जितनी चीज़ें आप जल्दी इन चीज़ों को लर्न करेंगे, उतनी ज़्यादा आप इससे बेनिफिट हासिल भी कर सकेंगे। तो इसके अलावा यहाँ पर हम किन चीज़ों की बात करेंगे जी कि कौन-सी अहम तरीन सेटिंग हैं जो व्हाट्सएप बिज़नेस में की जाएँगी, इसके अलावा व्हाट्सएप बिज़नेस के प्रोफ़ाइल वगैरह और फ़ीचर मज़ीद इसके अलावा चीज़ें हैं। इसके अलावा मॉडल 2 के अंदर क्या चीज़ें व्हाट्सएप मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी क्या होगी हमारी, उसके अलावा यानी कि अगर हम अपने क्लाइंट वगैरह के साथ जो हमने डीलिंग करनी है वो किस तरह से करेंगे, इसके अलावा आइडेंटिफाई टारगेट ऑडियंस उसको किस तरह से हम कैम्पेन करेंगे, इसके अलावा मज़ीद बहुत सारी यहाँ पर चीज़ें आपके सामने रखी जाएँगी। इसके अलावा जी मॉडल 3 के अंदर यहाँ पर हम देखेंगे जी व्हाट्सएप मार्केटिंग है जो यानी कि जितने क्लाइंट वगैरह हैं, स्ट्रैटेजी वगैरह है
اور اس کے علاوہ جتنے اس کے اندر جو اہم ٹول ہیں جو ہمارے مارکیٹنگ کے لیے اہم ترین ہیں اور فری آف کاسٹ ہیں، ان کا پراپر طور پر استعمال کیسے کریں گے، ان کا ہم بینیفٹ کس طرح سے ان سے فائدہ اٹھائیں گے، یہ تمام چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کی جائیں گی۔ آرڈر ماڈل 4 کے اندر بھی آپ کے سامنے یہاں پر چند چیزیں رکھی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ یہاں پر یہ آپ دیکھیے گا کہ یہاں پر یہ خاص طور پر اس کے علاوہ ماڈل جو ہمارا 5 ہے، اس کے اندر ہم نیکسٹ لیول پر بات کریں گے کہ جو اے پی آئی ہے، یعنی اگر آپ ایڈوانس لیول پر اپنے بزنس کو لے کر جانا چاہتے ہیں تو اس کو آپ کس طرح سے لے کر جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار چیزیں ہوں گی، اور ایک چیز میں اور آپ کے سامنے ڈسکس کرتا چلوں گا، اگر آپ کے پاس آڈینس واٹس ایپ کی ہے، ابھی بہت ساری چیزوں کو میں ایک چھوٹی سی اگزامپل کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ عام طور پر ہمارے پاس جب بھی آن لائن ارننگ کا ورڈ استعمال کرتے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، بزنس مین ہیں، یا کوئی بھی فیمیل ہیں یا ہاؤس وائف ہیں، تو ان کے ذہن میں سب سے پہلا جو آپشن آتا ہے جی وہ ہے یوٹیوب۔ یعنی ہر بندے کا ذہن میں یہ ہے کہ اگر کسی نے آن لائن ارننگ کرنی ہے تو اس کے صرف یوٹیوب پہ وہ سٹارٹ رہے گا، وہ ویڈیو بنائے گا۔ حالانکہ اس وقت جو کرنٹ اگر آپ چیزوں کو صحیح طرح سے اگر ان کو تھوڑا سا ڈیپ میں چیزوں کو چیک کریں تو اس وقت کافی زیادہ سٹرگل کرنی پڑتی ہے یوٹیوب پر، کیونکہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہائی ہے، بہت زیادہ ہے، تو جس کی وجہ سے کافی زیادہ ہمیں ٹائم لگ جاتا ہے اپنے چینل کو گرو کرنے کے اندر، پھر آڈینس کو لانے کے اندر، پھر چینل کو مونیٹائز کرنے کے اندر۔ لیکن اگر آپ واٹس ایپ پر آتے ہیں تو واٹس ایپ پر آپ کو ان تمام چیزوں کی کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ یہاں پر میں اگر آپ کو تھوڑا سا ایکسپلور کرتا چلوں کہ میں اپنی آپ کو آڈینس دکھاتا ہوں، میرے پاس تقریباً اس وقت 70,000 کے قریب جو آڈینس ہے وہ تقریباً یہ صرف واٹس ایپ کی ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ میں آپ کو کوئی ہوائی فائر نہیں کر رہا، اور نہ کوئی آپ کو کوئی دیوانے کا کوئی خواب بتا رہا ہوں۔ یہ تمام کے تمام چیزیں وہ ہیں جو میں خود ان کو پریکٹیکل طور پر کر چکا ہوں، اور تقریباً 1 سال کے اندر ہماری یہ آڈینس یہاں تک پہنچی ہے۔ اس کے بینیفٹ کیا ہوں گے یہ ابھی آپ کے ساتھ میں تھوڑا سا ڈسکس کرتا ہوں۔ ایک ہلکا سا اس کا ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں۔ مثلا اگر آپ یوٹیوب پر بھی جانا چاہتے ہیں تو میں یہی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ یوٹیوب سے سٹارٹ نہ کریں، آپ سب سے پہلے واٹس ایپ سے سٹارٹ کریں۔ یعنی آپ واٹس ایپ مارکیٹنگ کو پہلے لرننگ کرنے کی کوشش کریں، لرن کریں، اس کو اپلیمنٹ کریں، اس کے اوپر تھوڑا سا ورکنگ کریں۔ اس کے بعد پھر آپ دوسرے جتنی چیزیں ہیں، چاہے آپ اپنے فیس بک پروفائل کو گرو کرنا چاہتے ہیں، اپنے فیس بک کے گروپ کو، پیج کو، کسی بھی چیز کو، یا پھر آپ اپنے یوٹیوب کے سبسکرائبر وغیرہ انکریز کرنا چاہتے ہیں، یہ تمام کے تمام چیزیں آپ کو لنک ہوں گی واٹس ایپ کے ساتھ۔ کیونکہ اگر آپ کے پاس آڈینس ہے تو آپ کے پاس یوزر بھی آئیں گے، آپ کی چیز بھی سیل بھی ہو سکتی ہے، آپ سروس بھی اپنی پرووائڈ کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے یعنی چینل کے لیے ویوز بھی لے کر آ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس آڈینس نہیں ہے تو بس آپ روزانہ چیک کیا کریں گے، روزانہ اپنی یعنی خاص طور پر یوٹیوب اسٹوڈیو کو، کہ کتنے میرے فی الحال سبسکرائبر انکریز ہوئے ہیں، کتنے بڑھ گئے ہیں، کتنے یوزر آئے ہیں، لیکن وہاں پر کچھ بھی نظر نہیں آئے گا، اور بالآخر آپ یعنی کہ جب موٹیویشن نہیں رہے گی تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ کام کو یا تو سکپ کر دیں گے، یا پھر آپ یہ کہنے پر مجبور ہوں گے کہ یار یہ صرف فراڈ ہے، آن لائن ارننگ نہیں ہو سکتی۔ حالانکہ بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ سمپل اس کورس میں بتاؤں گا کہ آپ زیرو انویسٹمنٹ کے ساتھ بھی، اور کچھ اپنی چھوٹی موٹی اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اور کسی کو بھی آپ نے پے نہیں کرنے، وہ کس طرح سے آپ سارے کام کریں گے اور کس طرح سے اپنے آڈینس کو گرو کر سکتے ہیں، یہ تمام چیزیں آپ کے ساتھ یہاں پر شیئر کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ ایک چھوٹی سی اگزامپل یہ دیکھیں گا، اگر میرے پاس 70,000 کی آڈینس ہے تو اگر میں وہاں پر کوئی لنک شیئر کرتا ہوں تو ظاہر سی بات ہے اس میں سے اگر 1,000 نہیں تو کم سے کم 100 200 500 یعنی کچھ جو افراد ہیں وہ لازمی جو اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے وہ لازمی اس کے اوپر لنک پر کلک کریں گے، اور میرے وہ چاہے پھر ویب سائٹ کی میری ٹریفک ہو، یوٹیوب کے ویوز ہوں، یا پر فیس بک پر، وہ تمام چیزوں کے اندر میرے لیے ہیلپ کریں گے۔ اس کے علاوہ جی یہ بینیفٹ آف واٹس ایپ مارکیٹنگ کیا ہے؟ تو سب سے بڑا اس کا بینیفٹ یہی ہے کہ یہ اپلیکیشن بالکل فری ہے، اور سب سے بڑی اہم چیز یہ ہے کہ آپ نے بھی اس چیز کو نوٹس کیا ہوگا کہ عام طور پر ہمارے جو سادہ جن کو ہم ٹیکسٹ میسیج کہتے ہیں، اگر کوئی ہمارے موبائل پر آتے بھی ہیں تو عام طور پر ہم انہیں 1 ہفتے کے بعد یا چند دنوں کے بعد جب کبھی ٹائم لگے، اور یعنی جہاں ہم ایزی لوڈ کے لیے، یا کوئی ہم نے کسی سے رقم وغیرہ ٹرانسفر کی ہو یا رقم وغیرہ رسیو کی ہو، اس وقت عام طور پر ہم اس کو چیک کرتے ہیں، اپنے جو ہمارا سادہ ایس ایم ایس ہے اس کو۔ لیکن اگر آپ واٹس ایپ کی بات کریں تو آپ روزانہ کی بنیاد پر دیکھیے گا کہ اگر کسی نئے نمبر سے بھی ہمیں کوئی کال یا کوئی میسیج وغیرہ آتا ہے تو ہم فوراً اس کو رپلائی کرتے ہیں، اسے حال احوال پوچھتے ہیں۔ یعنی کہ ہمارا اتنا زیادہ جو اس وقت جو خاص طور پر جس چیز کو ہم بار بار چیک آؤٹ کرتے ہیں وہ صرف واٹس ایپ ہے۔ تو یہ تمام کے تمام چیزیں انشاءاللہ اس میں کورس میں ڈسکس کریں گے۔ ابھی فی الحال یہ ویڈیو کافی لینتھی ہو گئی ہے، اس کو فی الحال اب یہاں پر کلوز کرتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو کا صرف مختصر سا پرپس یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ
ज़्यादा हम इस कोर्स को लेंथी नहीं करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी कवर हो सके सिर्फ 3, 4, 5 वीडियोज़ के अंदर इसको हम मुकम्मल आपको कवर करेंगे। बाकी आप अपनी कमेंट्स के बारे में राय लाज़मी दें कि इस कोर्स को हम किस तरह से डिज़ाइन कर आपके सामने बेहतरीन तौर पर आपके सामने पेश कर सकें। उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा-सा जो सिलसिला है, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा जी। मिलते हैं इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।